अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। अल्लाह व रसूल के प्यारे जमाल शाह, अल्लाह व रसूल के प्यारे जमाल शाह, गौसुल वरा की आँख के तारे जमाल शाह, गौसुल वरा की आँख के तारे जमाल शाह, और कुतुबुल मदार शाह का है आप पर करम, कुतुबुल मदार शाह का है आप पर करम, क्यों कर जहाँ ना तुमको पुकारे जमाल शाह, क्यों कर जहाँ ना तुमको पुकारे जमाल शाह। और हाजिर है आस्ताने पे ये आपका नईम, हाजिर है आस्ताने पे ये आपका नईम, इसकी संवार दीजिए किस्मत जमाल शाह, इसकी संवार दीजिए किस्मत जमाल शाह। हजरात, मौला की बारगाह में दुआ है, अल्लाह की बारगाह में दुआ है कि परवरदिगार अपने प्यारे हबीब जनाब मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल में हमें और आपको माह शाबानुल मुअज़्ज़म की बरकतों से, रहमतों से, सादतों से माला माल फरमाए। हजरात, अल्लाह और उसके रसूल का बड़ा एहसान है, बड़ा करम है कि अल्लाह तबारक व ताला ने हमें और आपको सुन्नी बनाया और अहले सुन्नत वल जमाअत में पैदा फरमाया। हजरात, हम सुन्नी अल्हम्दुलिल्लाह बुजुर्गान दीन से मोहब्बत करने वाले हैं। हम और आप बुजुर्गान दीन से, औलिया अल्लाह से मोहब्बत करते हैं। जब हमें कोई परेशानी होती है, कोई तकलीफ होती है, तो हम उनकी बारगाहों का चक्कर लगाते हैं, हम उनकी बारगाहों में हाजिरी देते हैं और उनके हुजूर रब की बारगाह में उनका वसीला दे करके अल्लाह की बारगाह में हम दुआएं करते हैं। मेरे मोहतरम दोस्तों, अल्हम्दुलिल्लाह इसी तरीके से एक बारगाह सरजमीन पनवेल में बफैज़ रूहानी कुतुबुल अक़ताब शहंशाह पनवेल हज़रत शाह जमाल शाह तजर्री मदारी अलैहिर्रहमा की है कि हमने अपनी आँखों से देखा है कि मेरे जमाल शाह की बारगाह में अगर कोई साइल रोते हुए आया है तो वो हंसते हुए गया है। हजरात, ये बड़ी बाबरकत और बड़ी फैज़ याफ्ता बारगाह है। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं आप हजरात से यही गुजारिश करूँगा कि आप हजरात बुजुर्गान दीन औलिया अल्लाह की बारगाहों की हाजिरी दिया करें। मेरे मोहतरम दोस्तों, सरकार जमाल शाह तजर्री मदारी अलैहिर्रहमा की एक बहुत मशहूर करामत है जो मैं आप हजरात के गोशे गुजार करूँ। एक मरतबा आपने पनवेल के सारे लोगों की दावत की। पनवेल में बड़ी गरीबी थी, बड़ी गुर्बत थी, तो मैंने हजरत की सवाने उमरी पढ़ी। उसमें हमने पढ़ा कि आपने पनवेल के तमाम लोगों की दावत की। दावत करने के बाद में एक छोटी सी हंडिया में खाना पकाया। खाना पकाने के बाद में तमाम लोगों को कहा कि अब खाना तनावुल करने के लिए, खाना खाने के लिए बैठ जाइए। हजरात देखिए, औलिया अल्लाह जो होते हैं, अल्लाह उन्हें कितना पावर अता करता है, कितनी ताकत अता करता है। इसलिए कुरान पाक में है, अला इन्ना औलिया अल्लाह ला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। जो अल्लाह के वली होते हैं, जो अल्लाह के दोस्त होते हैं, उन्हें किसी चीज़ का खौफ और डर नहीं रहता। तो हजरत जमाल शाह तजर्री मदारी अलैहिर्रहमा पनवेल के तमाम लोगों को जमा करके एक छोटी सी हंडिया में आपने खाना पकाया। खाना पकाने के बाद में जितने लोग थे तमाम लोगों को बिठा दिया। बिठाने के बाद में बावर्ची से कहा, जो हजरत का खादिम था, आपने अपने खादिम से कहा कि अब लोगों को खाना खिलाना शुरू किया जाए। जब खाना खिलाना शुरू कर दिया गया, जब खादिम ने सबों को खाना लगा दिया, खाना लगाने के बाद में सरकार ने फरमाया, जमाल शाह तजर्री मदारी अलैहिर्रहमा ने फरमाया कि हंडिया के अंदर खाना अभी है या ख़त्म हो गया। तो खादिम ने कहा कि हुजूर, खाना जितना पकाया था हंडिया में खाना अभी भी उसी तरीके से उतना ही खाना मौजूद है। मेरे मोहतरम दोस्तों, उसके बाद में सरकार ने फरमाया कि आप लोगों ने अब खाना तनावुल कर लिया है, खाना खा लिया है, तो चले रब की बारगाह में 2 रकात नफिल नमाज अदा कर लेते हैं। हजरात, जो मदरसा दारुल फैजान औलिया है, सरकार जमाल शाह मदारी अलैहिर्रहमा की बारगाह है, इसी के पीछे सामने एक नदी है। जो बताने वाले बताते हैं कि ये नदी, जब सरकार जमाल शाह तजर्री मदारी अलैहिर्रहमा हयात थे तो बारिश के वक्त ये नदी अपने पूरे उरूज पर बह रही थी, यानी मौजें मार रही थी, बड़ी बड़ी लहरें नदी के अंदर उठ रही थी।
حضرت جمال شاہ تجری مداری علیہ الرحمہ نے مصلی لیا، لوگوں سے کہا چلو رب کی بارگاہ میں 2 رکعت نفل نماز ادا کر لیا جائے۔ لوگ حضور جمال شاہ تجری مداری علیہ الرحمہ کے پیچھے چل دیے۔ چلنے کے بعد میں لوگوں نے دیکھا کہ آپ جو ہے ندی کی طرف جا رہے ہیں۔ لوگ ندی کے کنارے پہنچے تو کیا دیکھتے ہیں کہ حضرت جمال شاہ تجری مداری علیہ الرحمہ نے اپنے مصلے کو ندی میں بچھا دیا، پانی کے اوپر بچھا دیا، اور آپ اس مصلے پر کھڑے ہو کر کے نیت باندھ کر کے اور نماز پڑھنا شروع کر دیا۔ لوگ وہاں سے پیچھے پلٹے۔ کسی نے کہا لگتا ہے یہ بوڑھا پاگل ہو گیا ہے، یہ بوڑھا مجنون ہو گیا ہے۔ اللہ اکبر۔ میرے محترم دوستو، تو لوگوں کا کہنا ہے کہ وہ مصلی تیرتا ہوا بیچ ندی میں پہنچ گیا، اور آپ 2 رکعت نفل نماز ادا کرنے کے بعد میں واپس آتے ہیں، آپ کی روح قبض عنصری سے پرواز کر جاتی ہے۔ حضرات، وہ ندی آج بھی موجود ہے، اور ہم نے اپنی آنکھوں سے کئی کرامتیں سرکار کی ہم نے دیکھا ہے۔ حضرات، ایک درخت بھی تقریباً 450 سالہ پرانا ایک درخت بھی ابھی یہاں پر موجود ہے۔ تو میرے محترم دوستو، آپ حضرات اس بارگاہ کی حاضری دے، اور الحمدللہ آنے والی جو تاریخ ہے 15، 16، 17، جس میں یہ ہمارے پاس جو ہے پوسٹر موجود ہے، سرزمین پنویل نور و نکہت میں ڈوبی ہوئی ایک حسین شام، یعنی 9واں ایک روزہ عظیم الشان جشن عظمت اولیاء کانفرنس و عرس مبارک حضرت پیر سید شاہ جمال شاہ تجری مداری علیہ الرحمہ۔ یہ پوسٹر ہمارے پاس موجود ہے، جس میں خطاب فرمانے کے لیے مقرر خصوصی فاضل ساؤتھ افریقہ مجاہد سنیت حضرت علامہ مولانا مفتی سید شجر علی صاحب قبلہ تشریف لا رہے ہیں۔ سجادہ نشین خانقاہ عالیہ مکن پور شریف، سرزمین مکن پور شریف سے تشریف لا رہے ہیں، اور زیر نظامت کے لیے حضرت علامہ مولانا مہدی حسن مستر صاحب قبلہ تشریف لا رہے ہیں، اور شاہکار ترنم بلبل باغ رضا حضرت حافظ وقاری زبیر فیضی صاحب قبلہ بھی تشریف لا رہے ہیں۔ لہٰذا آپ حضرات اس جشن عظمت اولیاء کانفرنس میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کریں، اور سرکار جمال شاہ تجری مداری علیہ الرحمہ کی بارگاہ کی زیارت کریں۔ میرے محترم دوستو، 15 فروری کو بعد نماز ظہر سرکار جمال شاہ تجری مداری علیہ الرحمہ کی بارگاہ میں انشاءاللہ العزیز دعا ہوگی، اور قرآن خوانی بھی ہوگی، پرچم کشائی بعد نماز عصر، اور بعد نماز عشاء غسل شریف ہے۔ اور 16 فروری کو 2025 بروز اتوار بعد نماز مغرب لنگر مداریہ، بعد نماز عشاء سندل شریف و چادر گل۔ 17 فروری 2025 بروز پیر بعد نماز عصر طلبہ کا تعلیمی مظاہرہ ہے۔ آپ حضرات آئیں، اور یہاں کے جو طلبہ ہیں، طالب علم ہیں، ان کی حوصلہ افزائی کریں، اس لیے ان کا بھی مقام و مرتبہ بڑا ہی بلند ہوتا ہے۔ جب یہ چلتے ہیں تو فرشتے اپنے پروں کو ان کے قدموں کے نیچے بچھا دیا کرتے ہیں۔ تو آپ حضرات آئیں، ان کی حوصلہ افزائی کریں، اور پھر اس کے بعد میں بعد نماز مغرب عظمت اولیاء کانفرنس، اور الحمدللہ لنگر شاہ جمال شاہ تجری مداری علیہ الرحمہ کا بھی انتظام ہے۔ لہٰذا آپ حضرات سرکار حضرت شاہ جمال شاہ تجری مداری علیہ الرحمہ کے عرس میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کریں۔ آپ کا بھائی محمد نعیم الدین، اسے بھی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اگر میری بات اچھی لگے تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر کریں، تاکہ جو ہے ہمارے دوسرے لوگوں کو بھی جو ہے اس چیز کا علم ہو جائے، معلوم پڑ جائے۔ جو لوگ نہیں آ سکتے ہیں ان کو میں بتانا یہ چاہوں گا کہ انشاءاللہ العزیز بروز پیر بتاریخ 17 فروری 2025 انشاءاللہ العزیز غلام پنجتن 7864 سے آپ حضرات کو پورا پروگرام لائیو دکھایا جائے گا۔ لہٰذا 17 فروری کو بعد نماز عصر ہم سے جڑ جائیں، اور انشاءاللہ العزیز پورا پروگرام انشاءاللہ لائیو دکھایا جائے گا، اور
آل رسول، آل نبی، اولاد علی، اولاد غوث اعظم جو پروگرام میں الحمدللہ آپ لوگ اگر آئیں گے تو دیکھیں گے انشاءاللہ العزیز اولاد رسول کی زیارت کریں۔ مفتی سید شجر علی صاحب قبلہ اور دیگر علماء کرام تشریف لا رہے ہیں۔ میرے آقا کی حدیث ہے، جس نے علماء کی زیارت کی گویا اس نے میری زیارت کی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ۔